बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आपका चैनल कड़वा सच और मैं हूं आपका होस्ट इल्मदीन खान। आज हम बात करने जा रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब पर। मौलाना फजलुर रहमान साहब कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि इमरान खान के हर झूठ को पागल लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं। पागल लोग, ये नोट करते जाना है। उसकी पूरी कॉन्फ्रेंस पढ़ के फिर हम आपको इसका जवाब भी देंगे, और ये सुनना आपने सारा है। बराए मेहरबानी हमारा चैनल, अगर चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें। तो उसके बाद मौलाना साहब का ये भी कहना था कि इमरान खान को गोली एक लगी है, बोलता है 4 लगी है। तो तीसरी बात जो मौलाना साहब ने कही कि हमने एक अदम इत्माद के जरिए इसको हुकूमत से बाहर निकाला और उसने एक झूठा खत लहराया, तो इसकी तहकीकात होनी चाहिए। तहकीकात का मुतालबा हजरत ने कर दिया। और तीसरा एक जियो न्यूज़ है, जिसके पास कोई खबर हो या ना हो, उसकी कोशिश होती है कि इमरान खान के खिलाफ कोई जरी कहां से कोई बात निकले, वो करनी जरूर है। वो भी इस पर तुले हुए हैं, सारा दिन उसके तबसरे होते हैं। 2 गोलियां लगी हैं, 3 लगी हैं, 4 लगी हैं। वैसे भी जियो न्यूज़ की जो रीडिंग है आजकल बहुत ख़राब है, तो उससे भी उसका बुरा हाल होगा। हम जवाब देने जा रहे हैं मौलाना के पहले सवाल पर। जो मौलाना साहब, हम आवाम लोग पागल नहीं हैं। हाँ, आप हमें पागल जरूर बनाते रहे हो। हमें पूरे 50 साल आप लोग पागल बनाते रहे हो। अब अवाम समझदार हो चुकी है। अब अवाम आपके झूठ, आपकी मकारी को अच्छी तरह समझती है। मौलाना साहब, आप लोग दीन का कारोबार करते रहे हो। माशाअल्लाह मौलाना साहब, आपकी शक्ल सूरत एक बेहतरीन सुन्नत रसूल, हमारी सुन्नत के मुताबिक है। अगर आप दीन से मुखलिस होते तो मौलाना साहब हमारे मुल्क में इस वक्त शरीयत का निफाज हो जाता और जो चोर हैं उनके हाथ काटे जाते और इस मुल्क में एक इंसाफ का बोलबाला होता। लेकिन आप इस चीज से मुखलिस नहीं हो। और मौलाना साहब, आपसे एक सवाल है कि ये जो चोर, ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो तुमने मिलकर और किसी से मिलकर ये मुसल्लत करवाई है अवाम पर, इसको अवाम एक्सेप्ट बिल्कुल नहीं कर रही। और अवाम का गम व गुस्सा रोज बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह इमरान खान की मकबूलियत में तेजी से इजाफा हो रहा है और आप लोगों की परेशानी में बहुत इजाफा हो रहा है। हम जानते हैं, सारी अवाम देख रही है, सारी अवाम जान रही है जो मामलात हो रहे हैं। जो गोली लगी, 4 लगी, 1 लगी, अवाम अच्छे तरीके से जानती है कि ये करवाने वाले हैं कौन। मौलाना साहब, आपसे एक छोटा सा सवाल है, सिर्फ इतना सा बता दें। और मौलाना साहब के जो फॉलोवर हैं, मेरा उनसे भी सवाल है, मुझे सिर्फ इतना बता दें कि शरीयत में शरीयत की किस किताब में लिखा हुआ है कि कुर्सी की खातिर, हुकूमत की खातिर या किसी ओहदे की खातिर आप लोग चोरों का साथ दें, चोरों के साथ रहें। हाँ, चोर हम नहीं कह रहे इनको चोर, ना कहते थे। हम तो इनके फॉलोअर थे। हमने इनको वोट दिया है, जरदारी साहब को दिया है, नवाज शरीफ साहब को दिया है, बीबी बेनजीर शहीद को दिया है, तो हम इनके फॉलोअर थे। हमने अपना जहन क्यों बदला? उसकी एक वजह है, उसकी एक रीजन है। हमारे जो इदारे हैं, हमें उन इदारों ने बताया है
باقاعدہ ان کی فائلیں نکل رہی ہیں، زرداری صاحب کے سوئس اکاؤنٹ میں پیسے، ان کے پاس بے تحاشا جائیدادیں جو ان کی اپنی آمدنی سے مطابقت نہیں رکھتی، اور پورے ثبوت کے ساتھ میڈیا کو اور ہر اسی ادارے کو ان نے ثبوت فراہم کیے، اس کے باوجود یہ لوگ خود نہیں چھوٹ سکے۔ مولانا صاحب آپ ہی جانتے ہو، ان کو جب ریلیز کرنے پہ آئے تو ریلیز بھی کروا لیا اور ملک کا وزیر اعظم بھی بنوا دیا، اور یہ تم سے مل کر ہوا ہے مولانا صاحب۔ مولانا صاحب آپ کو یاد ہو کہ نہ یاد ہو، آپ ہمارے فوجی بھائیوں کو، ہمارے محافظوں کو اسرائیل کے ایجنٹ کا طعنہ دیتے تھے۔ تو مولانا صاحب آج کل تم گیت گا رہے ہو، فوج ہماری ہے، فوج ہماری آن ہے، فوج ہماری جان ہے، یہ ہمارے محافظ ہیں، ہم ان کے بغیر کچھ نہیں۔ لیکن حضرت صاحب آپ تو شریعت کے پہرے دار ہو، تو حضرت صاحب آپ کو یہ چیزیں نہیں جچتی کہ آپ بھی ان کا ساتھ دیں جو چور بھی ہیں اور ڈکیٹ بھی ہیں، اور ان کی بے تحاشا جائیدادیں بیرون ملک بھی ہیں، ان کے ساری کی ساری ٹوٹل کچا چٹھا عوام کے سامنے آ چکا ہے، اور مولانا صاحب آپ کا بھی بہت کچھ آ چکا ہے۔ لیکن مولانا صاحب آپ بہت معتبر ہو، ہم کہنے کے لیے ہمارے پاس بہت کچھ ہے، لیکن بس آپ سے اور آپ کے جو چاہنے والے ہیں ان سے بس ایک سوال ہے، یا تیرے چاہنے والے جو تیرے فالوور ہیں، جو آپ پر ڈیپینڈ کرتے ہیں، بس حرف دے دیں، میرے کمنٹ میں آ کر حرف دے دیں کہ زرداری صاحب، نواز شریف، شہباز شریف خاندان، یہ جو مافیا ہے، ان کو سلیبریشن مافیا کا خطاب بھی ہماری اعلیٰ عدالتیں دے چکی ہیں۔ تو مولانا صاحب تیرے فالوور صرف آ کے کمنٹس میں حرف سے کہہ دیں کہ یہ لوگ سچے ہیں، یہ چور نہیں ہیں، تو مولانا صاحب میں اس ویلاگ سے آپ سے معافی بھی مانگوں گا اور آپ کے چاہنے والوں سے بھی معافی مانگوں گا، ورنہ سوچیے ضرور حضرت، جو سوال زرداری صاحب سے، نواز شریف سے کم ہوگا، آپ سے زیادہ ہوگا، کیونکہ آپ تو محافظ و شریعت کے، محافظ و دین کے، آپ کے مدارس ہیں، آپ کے شاگرد ہیں، آپ بہت کچھ ہو، لیکن خدا را سوچنا ضرور، ہمارے ان سوالوں کا جواب چاہیے، تو بعد میں آپ کانفرنس بھی کرتے رہیں، آپ سیاست بھی کریں، لیکن سیاست کو گندا نہ کریں۔ سیاست تو صحابیوں کا شیوا ہے، سیاست نبیوں کا شیوا ہے، سیاست وہ مقام ہے جو کسی غریب، بیوہ، بے آسرا کو مدد فراہم کرتی ہے۔ آپ کون سی مدد فراہم کر رہے ہیں حضرت؟ مولانا صاحب میرا آج پورا بیراگ آپ پہ ہے، تو اس لیے کہ چند ایسے لوگ ہیں جو سارا دن سوشل میڈیا پہ بیٹھ کر جھوٹ کی من گھڑت کہانیاں گھڑ کر عوام کو بے وقوف بنانے پہ اب بھی تلے ہیں، لیکن عوام اب بہت سمجھدار ہو چکی ہے۔ عوام حضرت صاحب نہ آپ کے جھانسے میں، نہ زرداری صاحب کے جھانسے میں، نہ وہ آئے گی نواز شریف صاحب کے جھانسے میں، نہ دوسری تیری پوری پی ڈی ایم کو عوام ریجیکٹ کر چکی ہے۔ تو اپنے اس چینل کا خیال رکھنا، میرے چینل کو شیئر، سبسکرائب، فیس بک پر جنہوں نے ہمیں فالو کیا ہوا ہے اور فیس بک پر ہمیں جو دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہم نے فیس بک میں لنک دی ہوئی ہے، ہمارے چینل کڑوا سچ میں جا کر وزٹ کریں اور ہمیں فالو کریں اور لائک کریں۔ شکریہ۔